मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। तो आज का जो हमारा टाइटल है कलाम इकदस में से यूहन्ना की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, उसका 8 बाब उसकी 31 आयत को हम देखेंगे। तो सच्चाई को तुम जानोगे तो सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। सच्चाई क्या है? सच्चाई यीशु मसीह है। जितने लोगों ने उसे जाना वो आज़ाद हुए। बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि जब यीशु मसीह अपनी ज़बान मुबारक से कोई वर्ड रिलीज़ करते थे तो अगर उन लोगों की समझ में वो वर्ड आ जाता था तो उनकी ज़िंदगी जो थी वो रूहानी ज़िंदगी बन जाती थी। तो हम जब देखते हैं कि यीशु मसीह ने जब 4 शागिर्दों को चुना तो उनकी ज़िंदगी में एक बुलाहट आई। खुदावंद यीशु मसीह ने एक वर्ड रिलीज़ किया कि आओ मेरे पीछे हो लो। पीछे होने का मतलब है कि यीशु मसीह को फॉलो करना, उसको जानना ना कि जब तक हम यीशु मसीह को जानेंगे नहीं, उसके कलाम पर कायम नहीं रहेंगे, हम उसके अच्छे शागिर्द कभी नहीं ठहर सकते। बाइबल मुकद्दस बयान करती कि जितने लोग डिप्रेशन में हैं, घबराहट में हैं, वो कभी भी यीशु मसीह को फॉलो नहीं कर सकते, ना उसके हुक्मों को कभी फॉलो कर सकते हैं, ना उन हुक्मों पर ईमान रख सकते हैं और ना उन हुक्मों को फॉलो करके तजर्बाकार बन सकते हैं। मसीहत में रहते हुए हमें तजर्बाकार होना बहुत ज़रूरी है। यीशु मसीह के शागिर्द जिस भी काम में थे, वो जो जॉब कर रहे थे उसमें तजर्बाकार थे। पतरस, यूहन्ना, अंद्रियास और यकूब जो मछलियां पकड़ रहे थे, जो यीशु मसीह के पहले शागिर्द थे, जो यीशु मसीह का चुनाव था, जो उसने अपने लोगों का चुनाव किया, क्योंकि ऐसा बादशाह आया जिसको अपनी बादशाही के लिए लोगों की ज़रूरत थी और उसने डिसाइपल लोग चुने जो मेहनत में और काम करने में नंबर 1 थे। और वो ऐसे मशेरे थे क्योंकि उन्होंने खुद कहा यीशु मसीह से कि हमने सारी रात मेहनत की। आप इमेजिन करें, यकीन करें कि जो लोग रात को मेहनत करते हैं, दिन को मेहनत करते हैं, वो कितने ब्यूटीफुल होंगे, कितने ब्लेस होंगे। तो खुदा ने उन लोगों का चुनाव किया जो मेहनत कश लोग थे। यीशु जानता था कि ये मेहनत कर सकते हैं मेरी बादशाही के लिए, मेरे किंगडम के लिए, ये लोगों की तैयारी कर सकते हैं। तो बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि उन्होंने ऐसे काम किए, बड़े बड़े काम, जो कि आजकल इंसानों की सोच से बाहर है। हैरत गुम हो जाती जब हम वर्ल्डों को देखते हैं। तो ये यीशु मसीह के वर्ड थे कि आओ मेरे पीछे हो लो, मैं तुमको आदमगीर बनाऊंगा। आज हम उसके कलाम में कायम नहीं रहते, इसीलिए यीशु मसीह यहूदियों को फरमा रहे हैं कि जो मेरे कलाम पर कायम रहते हैं वो मेरे शागिर्द ठहराएंगे। सच्चाई को जानोगे तो सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी और सच्चाई यीशु मसीह है। हम सच्चाई से बहुत दूर हैं। आप जानते हैं जब हम ओल्ड टेस्टामेंट को देखते हैं तो जब यूसुफ को कुएं में फेंका गया, जब यूसुफ को एक खड्डे में फेंका गया तो यूसुफ के अंदर घबराहट नहीं थी कि उसके अंदर घबराहट सी कि मैं मर जाऊंगा। उसने अपने भाइयों के आगे तरला मिन्नत वास्ता पाया हो कि मुझे इस कुएं से निकालो। वो उसने दिलेरी रखी, क्योंकि बाइबल भी ये बयान करती कि डर मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ। अगर आज हम इब्लीस से डर जाएंगे, मौत से घबरा जाएंगे, तो हम मौत पर फतह नहीं पा सकते। फतह मौत पर वो पाते हैं जो इब्लीस पर गालिब आते हैं। और यूसुफ ने ऐसा किया, वो कुएं के गिरने के बावजूद वो कायम रहा। और बाइबल ऐसा बयान करती कि एक सौदागरों का टोला वहां से गुजरा जो यूसुफ को उन्होंने खरीदा और यूसुफ को मुल्क मिस्र में ले गए। 10 साल उसने जेल काटी, बहुत सारे उसने जुल्मों सितम सहे, झूठे रेप केस में वो अंदर रहा, उसके बावजूद वो सच्चाई पर कायम रहा। ये है सच्चाई जो उस वक्त यूसुफ ने जानी थी। इतनी मुश्किल के बावजूद, इतनी अजियत के बावजूद वो कायम रहा सच्चाई पर। आज हम कितना सच्चाई पर कायम रहते हैं। जब हम सच्चाई पर कायम रहेंगे तो वो यूसुफ की तरह आपको मिस्र के मुल्क का बादशाह बनाएगा। जब हम कायम नहीं रहेंगे, हमारे अंदर थोड़पन होगा, तो हम कभी आगे नहीं बढ़ सकते। आज हमें ज़रूरत है कि हम यीशु मसीह को जाने, उसको फॉलो करें। जितने लोग यीशु मसीह के पीछे चले हैं, बाइबल मुकद्दस में उनका किरदार देखिए, उनके काम देखिए, लाजवाल। जिस तरह खुदा ने कहा कि मैं ला तब्दील हूँ, और उसके शागिर्द बड़े बड़े काम करते थे। ऐसा नहीं कि उन्होंने काम कुछ नहीं किए। बाइबल यहाँ तक बयान करती है कि जब पतरस गुजरता था तो उसके साए से लोग शिफा पाते थे।
امیجن کریں کتنی بلیسنگ ہوگی اس میں، کتنا مسا ہوگا اس کے اندر۔ جب وہ گزرتا تھا تو لوگ اس کے سائے سے شفا پاتے تھے۔ اگر ہمارے اندر گھبراہٹ ہوگی، ہم لوگوں سے ڈر جائیں گے، تو ہم کبھی بھی یسوع مسیح کے کام کو نہیں کرنے پائیں گے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب یسوع مسیح نے کروس اٹھایا، صلیب اٹھائی، تو کتنی اذیت سہی ہوگی۔ جب اس نے کوڑے کھائے تو کتنی اس کے جسم پر مشکل پیش آئی ہوگی، کتنا اس نے پین کو برداشت کیا ہوگا۔ کہ آج ہم اس پین کو برداشت کرنا چاہتے ہیں جو ہمارے لیے یسوع مسیح نے صحیح ہے؟ اگر آپ اس بات کو سمجھتے ہیں، کرسچن لوگ خاص کر، آپ کرسچن بنیں، فیک لوگ نہ بنیں۔ جتنے بھی سرمن کو سنتے ہیں، بڑے باغور طریقے سے اپنے ذہنوں کو کھولیں، اپنے بند ذہن کو کھولیں اور کلام کو ریسیو کریں اور جانیں کہ کلام اقدس ہمیں کیا فرماتا ہے۔ جب بائبل بیان کرتی ہے کہ جب یوسف کنویں سے نکلا، اس کو نکالا گیا، بک گیا، جیل میں رہا، اس کے باوجود جب وہ سچائی پر قائم رہا، وہ اپنی جگہ سے ہٹا نہیں، تو بائبل بیان کرتی کہ اس کی دانش مندی کی، جو اس کے اندر خدا کی روح تھی، ایک دن اس کا پرچار بادشاہ کے سامنے ہوا، اور اسی بادشاہ نے ملک مصر کا حاکم بنایا یوسف کو۔ ہمیں ان باتوں پر غور کرنا ہے کہ مشکل سہنے کے باوجود ہم کتنا خدا میں بڑھ سکتے ہیں، کتنا خدا میں چل سکتے ہیں۔ آپ مسیحیت سے الگ رہیں، سنیں میری بات، آپ مسیحیت سے الگ رہیں۔ آپ کو کوئی تنگ نہیں کرے گا، کیونکہ آپ اسی دنیا میں رہ رہے ہیں جس دنیا میں سب رہ رہے ہیں۔ ایک دوسرے کو گالی گلوچ کر رہے ہیں، چوری چکاری کر رہے ہیں، حرام زدگی کر رہے ہیں۔ اگر آپ اسی دنیا میں، تو آپ کو کچھ نہیں کو کہے گا۔ جب ہی آپ مسیحیت میں انٹر ہوں گے، تبھی لوگ آپ کے دشمن ہو جائیں گے، یہ یاد رکھیے گا۔ تو یہ آپ نے برداشت کرنا ہے، اس پین کو آپ نے سہنا ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے خود فرمایا ہے کہ جو صلیب اٹھا کر میرے پیچھے آئے گا وہ میرا اچھا شاگرد ٹھہرے گا۔ اگر ہم اس کے ڈسائپل بننا چاہتے ہیں، اس کے کام کرنا چاہتے ہیں، تو ہمیں گھبرانا نہیں ہے۔ جب لوگ گھبراتے ہیں تو ان پر اٹیک ہوتے ہیں، تو جب ہم گھبرائیں گے تو ابلیس اٹیک کرے گا۔ ہم نے ابلیس پر غالب آنا ہے، اسی لیے پولس رسول نے لکھا کہ اپنے اپنے ہتھیار باندھ لو۔ ہتھیار نہ تو اس نے کوئی رفل کہا ہے، نہ پسٹل کہا ہے، نہ اس نے کہا کہ تم تلوار لے لو، نہ کلہاڑی، بلکہ اس نے روحانی ہتھیاروں کی بات کی ہے۔ کون سے ہتھیاروں کی؟ روحانی ہتھیاروں کی، یعنی روح کے ہتھیار، ایمان، اعمال، یہ ہمارے اندر ہونے چاہیے، یہ روح کے ہتھیار ہے۔ جب ہمارے اندر یہ ہوں گے تو ہم ابلیس کا مقابلہ کر سکیں گے۔ یسوع مسیح نے ابلیس کو اپنے پاؤں کے نیچے روندا ہے، اور اس نے کہا ہے کہ تم بھی ابلیس پر غالب آؤ گے۔ اگر ہم ایمان میں پکے ہیں، مضبوط ہیں، اگر ہم کنویں میں گرے ہیں تو گھبرانا نہیں ہے، اگر ہمارے کندھے پر صلیب ہے تو ہم نے گھبرانا نہیں ہے، ہم مشکل میں ہیں تو گھبرانا نہیں ہے، بلکہ ہم نے قائم رہنا ہے اور صبر کرنا ہے، صبر کر کے اس کا انتظار کرنا ہے۔ یہ اصلی حقیقت ہے مسیحیوں کی، ہم صبر کرنا نہیں جانتے۔ یسوع مسیح نے کہا ڈھونڈو تو پاؤ گے۔ ہم اس دنیا میں ڈھونڈ کیا رہے ہیں؟ ڈھونڈنے کے لیے رہ کیا گیا اس دنیا میں؟ بائبل مقدس کس نظریے سے بیان کرتی، ہم کس نظریے سے ڈھونڈنے لفظ کو دیکھتے ہیں؟ ڈھونڈنے کا مطلب ہے کہ جو خدا کے اندر ہے وہ ڈھونڈے کہ خدا کے اندر کیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب آدم کو بنایا تو خدا نے اپنی شکل و شبیہ پر بنایا، اور زمین کا سارا اختیار آدم کے حوالے کر دیا گیا۔ خدا نے ایک چیز کا بھی نام نہیں رکھا، تو آدم نے ہر چیز کا نام رکھا، ہر جانور کا، ہاتھی کا، شیر کا، طوطے کا، ہر چیز کا آدم نے نام رکھا۔ اور جب آدم خدا کا کام کر رہا تھا تو خدا کو یہ پسند آیا، آدم کو دیکھا جب خدا نے، تو آدم سے نہیں پوچھا کہ آدم تو اکیلا ہے، میں تیرے لیے ایک ساتھی بناتا ہوں، تیرے لیے ایک مددگار۔ نو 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 نو، خدا نے ایسا نہیں کہا، بلکہ آدم کو اس نے گہری نیند سلا کر اس کی پسلی میں سے ہوا نکالی اور اس کو اس کے ساتھ بٹھا دیا۔ یہ ہے خدا جو آپ کے لیے کرنا چاہتا ہے۔ خدا آج بھی اپنے فرشتوں کو آپ کے اوپر بھیجتا ہے۔ آپ جانتے کہ خدا کے فرشتے ابراہیم کے نوکر کے ساتھ بھی تھے جب وہ اسحاق کے لیے رشتہ لینے گیا تھا۔ جب آپ لوگوں کے ساتھ اچھا رویہ ہوگا، اچھی طرح سے چلیں گے، تو یقیناً خدا کے فرشتے، خدا خود آپ کی حفاظت اور نگہبانی کرے گا، جس طرح نے اسرائیل کی بیابان میں کی۔ اور اگر
इतनी उसकी हिफाजत करने के बावजूद आज भी हम अंदर से कुड़कुड़ा रहे हैं, बुड़बुड़ा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि हम सच्चाई को जानते नहीं हैं, हम सच्चाई से वाकिफ नहीं हैं, हम सच्चाई से बहुत दूर हैं। तो हमें सच्चाई की तरफ राग़िब होना चाहिए, मुड़ जाना चाहिए, हमें सच्चाई की तरफ आना चाहिए। यही हमारी लाइफ है। अगर हम आज सच्चाई को झुटला देंगे तो आने वाले वक्त में ये मत उम्मीद रखिए कि हम यीशु मसीह का इस्तकबाल कर सकेंगे, क्योंकि बाइबल बयान करती कि वही उसका इस्तकबाल करेंगे, वही हवा में उसके साथ उड़ेंगे जो ईमान में मजबूत होंगे, जिनके अमाल अच्छे होंगे, जो यीशु मसीह का प्रचार इरशाद आज़म लोगों तक लेकर जा रहे हैं। बेशक आज आप गुर्बत में हो सकते हैं, कोई इशू नहीं गुर्बत का, कोई प्रॉब्लम नहीं है इतनी गुर्बत की। वो कहता है मैं चिड़ियों को खाना देता हूँ, तुम तो इंसान हो, तुम तो मेरे फेवरेट हो, खुदा ने आपको फेवरेट बनाया है। तो जो फेवरेट चीज़ होती है हमेशा वो दिल के करीब होती है, आप खुदा के दिल के करीब हैं। तो इसीलिए तो दाऊद को खुदा ने कहा था कि तू दाऊद मेरे दिल के मौफिक मिल गया है। अगर आप खुदा के साथ चलेंगे तो कभी भी आप मायूस नहीं रहेंगे। खुदावंद आज इस सरमन के वसीला से आपको आज़ादी दे और अपने कामों के लिए इस्तेमाल करे। आमीन।